बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात वाक़यात, सियासी सूरत हाल। तो ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको मालूम है कि एक तरफ पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग चल रही है और जंग बंद भी हो गई है, जंग बंदी भी हो गई है। लेकिन वो कहते हैं कि रस्सी जल जाती है लेकिन उसका बल जो है वो नहीं जाता। और एक और मिसाल दी जाती है कि जो दुम है वो टेढ़ी की टेढ़ी रहती है, वो नहीं सीधी होती। और इसलिए यही कुछ हाल हमारे पड़ोसी का है और उसने काफी मार भी खा ली है और खुद जंगबंदी के लिए मिन्नत समाजत भी करते रहे हैं। और खासतौर पे जितने भी कोई 8-10 दरवाजे उन्होंने खटखटाए और जितने भी जहां जहां पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं उन सबसे उन्होंने रिक्वेस्ट की और जंग बंदी की रवाई। और सबसे बढ़कर प्रेसिडेंट ट्रंप उनके साथ राब्ता किया, उनके नायब सदर के साथ राब्ता किया, उनके वजीर खारजा के साथ राब्ता किया। और सिर्फ एक ने नहीं किया, नरेंद्र मोदी साहब ने किया, उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोवल उन्होंने किया और फिर उनके भारत के वजीर खारजा जयशंकर ने किया। ये सारी चीजें रिकॉर्ड पे हैं और इसके बारे में डिप्लोमेटिक जो सर्कल्स हैं सिर्फ पाकिस्तानी नहीं बल्कि बाहर के लोग वो भी इस बात को कंफर्म कर चुके हैं कि बिल्कुल जनाब ये हुआ, क्योंकि पाकिस्तान ने काफी इनको मारा और सारी दुनिया उसको भी तस्लीम कर रही है। चीजों को रिपीट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये बताना जरूरी है। रिपीट इसलिए कर रहा हूं कि ताकि ये चीजें रिकॉर्ड पर रहें, बार बार रिकॉर्ड पर रहें कि भाई आपने बहुत मार खाई है, आपके घर में इस वक्त लड़ाई हो रही है और बहुत शद्दोमत के साथ हो रही है और इस्तीफे मांगे जा रहे हैं और एक दूसरे के साथ बाकायदा तौर पे मारधाड़ हो रही है, घुसन मुक्का चल रहा है जिसे कहते हैं पंजाबी में, बाकायदा तौर पे घुसन मुक्का चल रहा है और एक दूसरे पे इल्जाम तराशी की जा रही है। और दूसरा ये कि आपसे राफेल कंपनी जो है वो आपसे पूछ रही है कि आप खुद तो रुस्वा हुए और हमें क्यों रुस्वा किया, हमारे जदीद तरीन तैयारे को क्यों रुस्वा किया। उनकी कंपनी का जो है वो शेयर्स दिन ब दिन गिर रहे हैं और करोड़ों नहीं अरबों के हिसाब से डिक्लाइन हो रहा है। आपकी अपनी भारत की अपनी जो है स्टॉक मार्केट वो कुछ $100 अरब गिर चुकी है, $100 अरब का नुकसान आपको हो चुका है। तो इन हालात में बजाय इसके कि जनाब आप कोई अकल वाला फैसला करें, अकल वाली बात करें, वो नहीं आप कर रहे और हकीकत को तस्लीम कर लें कि मार पड़ी है, कोई बात नहीं, लड़ाई में मार पड़ जाती है। और अभी 2019 में भी आपको मार पड़ी थी और 27 फरवरी 2019 में मार पड़ी थी पाकिस्तान से आपको, अब फिर आपको मार पड़ी है और उस वक्त भी फिजाइया ने मारा था, आज इस वक्त भी इस दफा भी फिजाइया ने मारा आपको, पाकिस्तान फिजाइया ने। तो ये सब कुछ हो रहा है तो आप पता नहीं क्यों इस हद तक क्यों कर रहे हैं ये सारी चीजें। और मामलात आप खुद सोचें। और आपके यहाँ बगावत चल रही है और बिल्कुल बगावत की कैफियत है, बाकायदा तौर पे आपके ऑफिसर जो है एक दूसरे को थप्पड़ मुक्की मार रहे हैं, ये सब कुछ कर रहे हैं। और उसकी वजह है कि आप ने अपने एयर चीफ को भी उनके साथ भी कोई रियायत नहीं कर रहे, उनके साथ भी आपने मार धाड़ की है, मारा पीटा है। तो ये सब कुछ सिर्फ इसलिए कि वो सिख हैं और इसलिए शायद आप उनको मार धाड़ रहे हैं, मार पीट रहे हैं। और इसलिए जरा सोचें, आपके ऑफिसर गिरफ्तार हो चुके हैं और जेर हिरासत अफसरान में स्क्वाड्रन लीडर शिवास दक्षत, विंग कमांडर अजय राजपूत शामिल हैं। ये सिचुएशन चल रही है क्योंकि मैं आपको बता दूं आज नरेंद्र मोदी साहब ने खिताब किया और उस खिताब में बजाय इसके कि आप अपनी कौम को सही बात बताते, आपने अपनी कौम को सही नहीं बताया, फिर अंधेरे में रखा और आपने फिर वही बातें की, पुरानी दोहराई। मैं आपको एक एक करके उन तमाम बातों का जवाब भी देता हूं और क्योंकि झूठ के पांव नहीं होते और झूठ के पांव हो भी नहीं सकते। तो एक तो आपने कहा कि भारत के 100 से ज्यादा आपने शहरियों को मौत के घाट उतारा, ये बिल्कुल आपका गलत है। और आपने
सिविलियन आबादी को निशाना बनाया, ये दुरुस्त है। आपने हमारी खवातीन को, बेगुनाह लोगों को मारा, ये बात दुरुस्त है। लेकिन उनकी तादाद भी जो है वो हम बता चुके हैं, कोई 32-33 है, 32-33। तो इसलिए वो सारे के सारे खवातीन थे, बच्चे थे और हमारे सिविलियन थे, उनको मारा आपने। और आपने घरों पे हमला किया, मसाजिद पे हमला किया, और मसाजिद में कौन सा दहशतगर्द होता है जी। और इसलिए अगर ये आप इस तरह से इबादत गाहों को आपका ये पुराना वतीरा है, इबादत गाहों को निशाना बनाना। आपने सिखों के गोल्डन टेम्पल को निशाना बनाया था और उसको आपने, उसके साथ भी कोई रियायत नहीं की थी, कई साल पहले ये आपका वतीरा है। और गोल्डन टेम्पल अमृतसर बाकायदा तौर पे खून की होली खेली गई वहां पे। तो ये चीजें, उसके साथ आपने कहा कि इंडिया ने टाइम गेन कर लिया है, अब इंडिया बेहतर तैयारी के साथ आएगा। तो जनाब पहले भी 2019 में भी आपने टाइम गेन किया था। 2019 में आपने कहा था कि हमारे पास राफेल होते तो हमारी ये हालत ना होती। आपने फिर अपनी गवर्नमेंट से कह के, पार्लियामान से कह के, तनकीद से बचने के लिए आपने राफेल खरीदे। 2019 से लेके 2025 आ गया और 2025 का फरवरी भी गुजर गया और फरवरी के बाद मार्च और फिर अप्रैल और फिर मई। आपके पास तकरीबन 6.25 साल गुजर गए। आपके 6.25 सालों में आप अभी तक तैयारी नहीं कर सके। अब 6.25 साल बाद, पहले उस वक्त 2 तैयारे गिरे थे, एक फौजी हेलीकॉप्टर और एक पायलट पकड़ा गया था। और 6.25 साल की तैयारी के बाद आप आए हैं तो आपके 5-6 तैयारे आपके गिर गए, कई 80-100 के करीब आपके ड्रोन गिर गए और आपके हवाई अड्डे उड़ा दिए गए, फौजी हवाई अड्डे, आपके मिसाइल के डिपो, मिसाइल के जखायर तबाह कर दिए गए। और 6.25 साल के बाद आप तैयारी के साथ, आपको 6.25 साल तैयारी का मौका ही नहीं मिला। आप जरा सोचें कि आप क्या फरमा रहे हैं। 6.25 साल आपको मौका मिला तैयारी करने का, तैयारी करते आप, और 6.25 साल बाद आपने इतनी मार खाई जो आपने 6.25 साल पहले जरा कम खाई थी, आपने अब मार खाई उससे कई गुना ज्यादा। फिर आपने एक और बात की, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने भारत पर ही हमला करना शुरू कर दिया। तो भाई पाकिस्तान पे आप जारहियत करें और बेगुनाह लोगों को शहीद करें, मसाजिद को निशाना बनाएं, इबादत गाहों को निशाना बनाएं, और फिर आप कहें कि आपके साथ को रियायत की जाएगी। बिल्कुल नहीं। जब आपने जंग डिक्लेयर कर दी, ऑपरेशन सिंदूर का नाम दे दिया और आपने अपनी मुसल्लह अफवाज को गो हेड दे दिया, फ्री हैंड दे दिया, तो जब उन्होंने हमला कर दिया तो उसका जवाब तो फिर इसी तरह ही होता है। जंग के बाद जंग होती है, लड़ाई के बाद लड़ाई होती है, मुक्के के बाद मुक्का। हाँ, आंख के बदले आंख और हाथ के बदले हाथ और आंख के कान के बदले कान और सर के बदले सर होता है। तो यही कुछ होता है। 6-0 से आप ये मैच हार गए हैं। पाक फिजाइया 6, इंडियन फिजाइया 0। तो इसलिए आप अपने आप को दोष दें भाई। जब भी दहशतगर्दी होगी हम पाकिस्तान में ऐसे ही घुसकर मारेंगे। और आपने ये कहा, तो जनाब ये आपकी आखिरी थी गलती, और आपकी आखिरी गलती थी कि अब ये आपका नेक्स्ट टाइम दुनिया जो है वो दहशतगर्दी का चूरन जो है वो नहीं खरीदेगी। ये बहुत पुराना एक हो गया। आप 2011 से यही चूरन बेच रहे हैं और 2011 से लेके 25 आ गया, 14 साल हो गए। 14 साल से आप यही चूरन बेच रहे हैं, जबकि आपके यहां समझौता एक्सप्रेस जला दी गई और मुसाफिरों को जिंदा जला दिया गया। लेकिन वो बिल्कुल कुछ नहीं है। कलभूषण पकड़ा गया, जिंदा जावेद मिसाल है, वो रियासती दहशतगर्दी ऐसे कहते हैं, वो आपके नजदीक कुछ नहीं है। तो लिहाजा आप जरा थोड़ा जो तारीख दुरुस्त रखें। तो जब भी कहते हैं कि दहशतगर्दी होगी हम पाकिस्तान में ऐसे ही घुसकर मारेंगे, तो ये आपकी मर्जी है। आप आए, आपका स्वागत किया जाएगा, बिल्कुल किया जाएगा जी। पाकिस्तान की फौज, बर्री फौज, बहरी फौज, पाकिस्तान की फिजाइया हम वक्त तैयार मिलेगी और खासतौर पे पाकिस्तान के अवाम तैयार मिलेंगे। आपने देख ही लिया होगा कि जब मिसाइल दागे जा रहे थे तो पाकिस्तान के अवाम बिल्कुल वहां पे खड़े होकर अपनी निगरानी में वो करवा रहे थे ये सारे काम। और फिर ड्रोन आपने भेजे तो पाकिस्तान के अवाम ने उठाए और पाकिस्तान के अवाम ने भी गिराए, सिविल लोगों ने भी गोलियां शोलियां मार के उनको फारिग किया। तो इसलिए ये जरा थोड़ी सी डिफरेंट कौम है हमारी।
تو آپ ذرا سوچنے سمجھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, آپ نے ایک دفعہ ہمارے پیٹ پیچھے چھرا گھونپا ہے اور اس میں ہمارے اپنے بھی شامل تھے اور کچھ بیگانے بھی. اس دفعہ بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو منہ بند کر کے بیٹھے رہے ہیں جاتی عمرہ میں, اور آپ کے دوست ادھر تھے, آپ کے دوست بھی تھے, آپ کے عزیز بھی تھے, آپ کے ہاں تحفے تحائف دینے والے بھی سارے کے سارے تھے, میاں برادران, میاں فیملی, شریف فیملی, ساری کی ساری. آپ کو یقیناً ان پہ زوم ہوگا کہ جناب یہ بالکل آئیں, آپ کو ویلکم کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی جواب نہیں آئے گا. لیکن جواب دیا گیا. اس کے بعد ہے جی ٹائم آپ نے گین کر لیا, میں آپ کو بتا دیتا ہوں آپ نے کیا کہا, ذرا سنیے. پھر دوہرا رہا ہوں, ہم نے پاکستان کے آتنکی اور سینیہ ٹھکانوں پر اپنی جوابی کارروائی کو ابھی صرف استھگت کیا ہے. آنے والے دنوں میں ہم پاکستان کے ہر قدم کو اس کسوٹی پر ماپیں گے کہ وہ کیا رویہ اپناتا ہے. تو جناب آپ نے کیا ماپنا ہے, تو وہ تو ہماری فضائیہ نے ماپ دیا, پورے کا پورا لپیٹ دیا آپ ساروں کو. تو اس لیے یہ اب آپ نے اس لیے واپس گئے ہیں کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بتا دیا, امریکہ نے بتا دیا سارا کچھ. کیا انہوں نے کیا کہا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ بھائی جنگ بند کرنی ہے یا پھر تیا پانچا کیا جائے. اور ٹریڈ, انہوں نے کہا کہ یہ ٹریڈ, تو آپ نے بھی اس کا ذکر کیا ہے کیونکہ وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو بات کی ہے, جو انہوں نے ٹویٹ کیا ہے, تو اس میں انہوں نے بات کی ہے کہ بھائی ٹریڈ کرنی ہے یا نہیں کرنی, مال دولت بنانا ہے یا نہیں بنانا, ورنہ امریکہ وہ ہے بارڈر سیل کر دے گا, آپ کے ساتھ تجارتی تعلقات ختم کر دے گا. آپ کو پتا ہے پھر تجارتی تعلقات تو ختم نہیں نہ کر سکتے آپ لوگ. پاکستان تو پھر برداشت کر لے گا لیکن آپ لوگ نہیں برداشت کریں گے. اور آپ نے دیکھیں فرسٹریشن دیکھیں کتنی تھی, ذرا سوچئے. پاکستان نے بھارت پر ہی حملہ کرنا شروع کر دیا. دوبارہ سنیں, بھارت پر ہی حملہ کرنا شروع کر دیا. پھر سنیں. پاکستان نے بھارت پر ہی حملہ کرنا شروع کر دیا. تو یہ سچویشن ہے, تو یہ حالات واقعہ ہے جناب. اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. بھارتی پاک فوج سے شکست کے بعد مودی کا بھارتی قوم کے نام امن کا پیغام. تو اب وہ امن کا پیغام دے رہے ہیں. تو امن بھائی, پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے یہ سارا کچھ کیوں کیا, اور پہلے آپ کو کہتے رہے کہ آپ نہ پنگا لیں, اور سارے سمجھاتے رہے کہ نہ کریں بھائی, پہلگام کی انویسٹیگیشن کروا لیں, اقوام متحدہ سے کروا لیں, برطانیہ سے کروا لیں, امریکہ سے کروا لیں, سعودی عرب سے کروا لیں, ایران سے کروا لیں, روس سے کروا لیں, چائنا کو تو آپ خیر نہیں مانتے, آپ کسی بھی ملک سے کروا لیں, اسرائیل سے کروا لیں. آپ کو یہ بھی کہا گیا ساروں سے کروائیں اور پتہ کر لیں کہ پاکستان کی اس میں انوالومنٹ ہے یا نہیں. لیکن آپ نے مانا ہی نہیں کسی کی. آپ کو پتہ نہیں کس نے شہد دی ہوئی تھی اور کس نے کہا ہوا تھا کہ نہیں جناب فکر نہ کریں. اور میرا خیال ہے کہ اس کو پتہ کرنا چاہیے, جس نے آپ کو دھکا دیا اور جس نے آپ کو بلا کر مارا, اس کا ضرور پتہ کریں اور اس کا کریں, کیونکہ وہ بہت کام کا آدمی ہے ہمارے لیے. جس نے آپ کو کہا کہ جائیں اور جا کے بے فکر ہو کے حملے شملے کر کے آ جائیں, آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا. اس بندے کا ہمیں بھی بتائیں, آپ بھی پتہ کریں. آگے پھر آپ نے کہا جی کہ دہشت گردی اور ٹاک ایک ساتھ نہیں چل سکتے. تو بھائی آپ نے تو آج مذاکرات کر بھی لی ہیں, پہلی تو ہو گئی بھی, پہلی سیٹنگ ہو گئی ہے, ڈی جی ایم او کی ہو گئی ہے ایک سیٹنگ. تو اگر واقعی ایسی بات تھی تو پھر ڈی جی ایم او کو آپ نے کیوں بھیجا, ڈی جی ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز. تو آپ نے اپنے ڈی جی ملٹری آپریشنز کو نہیں بھیجنا تھا اور کہہ دیتے کہ بھئی کوئی بات نہیں ہوگی, بات ختم, اور اب ہم بس میدان میں لڑیں گے. تو لیکن آپ نے ان کو بھیجا اور ان سے بات کی. تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ ہی چکے ہیں, میں آپ کو سنوا بھی دیتا ہوں, ذرا سن لیں اپنے ناظرین کے لیے. Let's stop it. Let's stop it. If you stop it, we're doing trade. If you don't stop it, we're not going to do any trade.
People have never really used trade the way I used it. That I can tell you. And all of a sudden they said, I think we're going to stop. And they have. And they did it for a lot of reasons, but trade is a big one. We're going to do a lot of trade with Pakistan. We're going to do a lot of trade with India. We're negotiating with India right now. We're going to be soon negotiating with Pakistan. And we stopped the nuclear conflict. I think it could have been a bad nuclear war. Millions of people could have been killed. So I'm very proud of that. I also want to thank. یہ صورت حال ہے جناب, یہ سچویشن ہے, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے واضح طور پر بتا دیا تھا کہ بھائی پھر آپ ہم پہ نہ رہنا. اگر آپ نے باز نہ آئے, جنگ بندی نہ کی, اور جوابی حملہ اگر آپ نے کیا پاکستان پہ, تو پھر اس کا نتیجہ پھر اگلا جو بھی نکلے گا پھر وہ خود ہی کریں گے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ ہم نے دونوں ملکوں کے درمیان جوہری جنگ جو ہے وہ رکوائی, ایٹمی حملہ رکوایا, ایٹمی جنگ. کیونکہ ظاہر ہے جب آپ پاکستان کے پاس تو اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہتا, کیونکہ ہم انڈیا جو ہے ہم سے 7 گنا بڑا ہے, اور اسی لیے آپ نے یہ سارے کام کیے اور سب کچھ کیا. تو میرا خیال ہے کہ کلیئر چیزیں ہو گئی ہوں گی. اور پھر علیمہ خان صاحبہ کیا کہتی ہیں, یہ جو سوال اٹھ رہے ہیں نا کہ بھائی یہ سارا چکر کیا ہے, یہ کیوں آپ اتنی حماقت آپ نے کیوں کی, ذرا علیمہ خان صاحبہ خود ہی بتا رہی ہیں, ذرا سنیے. ہمارا مشن ہے اپنے بھائی کو کے لیے جو کیسز کرنا, ان کا پیغام لے کر آنا. اس کے علاوہ ان کی رہائی کے لیے ہم کیسز ہی کر سکتے ہیں, لیکن آپ جو سیاستدان ہیں, یہ وقت ہے میچورٹی دکھانے کا, سیاستدانوں کو میچورٹی دکھانے کا. آپ لوگ مل کر پاکستان کے لیے فیصلہ کریں. ہم اپنے بھائی کے لیے کر لیں گے, لیکن آپ لوگ پاکستان کے لیے سوچ کے کریں. اب آپ کو ہم یہاں اوپر بیٹھے ہوئے تھے, انتظار کر رہے تھے کیس کا, تو میں نے ٹی وی پہ دیکھا. آپ کو میں اگزامپل دیتی ہوں. آج میں ٹی وی پہ دیکھ رہی ہوں, خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ 20, 25, 30 سال سے دہشت گردی ہو رہی ہے. کدھر؟ کشمیر میں. وہاں پہ آزادی کی جنگ ہو رہی تھی مقبوضہ کشمیر میں, وہاں دہشت گردی نہیں ہو رہی تھی. آزادی کی جنگ ہے, ان لوگوں پہ ظلم ہوا ہے. وہاں 7 سے 8 لاکھ ہندوستان کی فوج قابض ہے ان کے اوپر. اگر آپ اس کو دہشت گردی کہتے ہیں, یا میں غلط سمجھی ہوں تو مجھے معاف کر دیں, یا وہ بات کر رہے ہیں 25-30 سال سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے, میں غلط سمجھی ہوں گی. لیکن جو ٹی وی پہ لکھا ہوا آ رہا تھا, انہوں نے کہا ہم بات کریں گے کشمیر کی دہشت 25 سے 30 سال سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے, اور پانی کی. اس وقت آپ کا سب سے بڑا مسئلہ جو مودی نے آپ کا قبضہ کیا وہ پانی کے اوپر کیا. اس نے یہ بہانہ لگایا اور اس نے پانی کے اوپر آپ کے قبضہ کر لیا. اور اگر میں دوبارہ کہوں گی, اس چیز کو بہت برا لوگوں نے منایا, میں پھر سے کہوں گی, یہ مودی کی اور نواز شریف کی نورا کشتی تھی اور ہاتھ سے نکل گئی. آپ یاد رکھیں جب مودی نے آپ کے ہر شہر میں ایک ڈرون بھیج دیا تھا, ہر شہر میں. بارڈر کراس نہیں کر سکتا ڈرون, ہماری اتنی قابل فوج ہے کہ بارڈر کراس نہیں کر سکتا, ہماری فوج کو پتہ ہے. آپ کے جو کمانڈر ان چیف ہیں وہ ہیں آپ کی پریزیڈنٹ, اور آپ کے کمانڈر چیف ہیں آپ کا پرائم منسٹر. اگر آپ وہ فیصلہ کر لیتے تو یہ ڈرون نہ اندر ہو سکتے. یہ آپ کے امریکنوں کو بھی وائس پریزیڈنٹ نے اسی قسم کا ایک اشارہ کیا تھا کہ مودی تھوڑا سا بدلہ شدلہ اتار کے واپس چلا جائے گا. مودی آپے سے باہر ہو گیا. یہ شکر کریں کہ ہماری ایئر فورس گئی ہے اور انہوں نے مقابلہ کیا اور پاکستان کی قابلیت کو دنیا کے آگے ثابت کیا. یہ شکر. تو یہ سچویشن ہے جناب, یہ صورتحال ہے. اور اب ہمیں پاکستان کے عوام ہے وہ ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ اس مشکل وقت میں عمران خان صاحب نے اور پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم نے اور ان کی جو ڈیجیٹل میڈیا پہ ٹیم تھی, انہوں نے بہت کام کیا پاکستان کے لیے, ڈٹے رہے, کھڑے رہے, اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا اور اس کو ایک اچھا آغاز قرار دیا جا رہا ہے. تو لہٰذا اب ضروری ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے, تمام سیاسی رہنماؤں کو رہا کر دیا جائے, تمام سیاسی کارکنان کو رہا کر دیا جائے, اور بے بنیاد جھوٹے مقدمات جو ہیں ان کو فارغ کیا جائے, ان کو واپس لیا جائے. تو یہ سچویشن ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.